फैसला बात थोड़ा सा इसके बारे में कुछ आप कहना चाहिए। नहीं, मेरे ख्याल में अच्छी कोशिश है। इंडो लोग हमेशा से क्रिकेट को प्रमोट करने में फैसलाबाद में काफ़ी काम कर रहा है। तो स्पेशली PSL होने वाली है, उससे पहले थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत थी मुझे भी। तो मैंने इनसे बात की, उन्होंने कहा ये टूर्नामेंट हो रहा है, आप आ जाएं, यहाँ पे 2 मैचेस आपको मिल जाएंगे। तो मैंने कहा अच्छा मौका है, चलें फैसलाबाद जाके अपने सरगोदा और फैसलाबाद के लड़कों के साथ मिल के खेलने का भी मौका मिलेगा और इस टूर्नामेंट को भी देखने का मौका मिलेगा। हमेशा से मेरे ख्याल में पिछले 8-10 साल से मैं खेल रहा हूँ इस रीजन से, और स्पेशली स्टेडियम में जब भी आया हूँ तो हमेशा एंजॉय किया, क्रिकेट को मज़ा आया खेलने का। तो अभी भी मेरे ख्याल में काफ़ी एक्साइटमेंट भी है। ये नहीं कि सिर्फ इंटरनेशनल क्रिकेट को बंदा एंजॉय करता है, यहाँ पे आके खेलना भी इसका अपना एक मज़ा है। अच्छा मिसबा, आपकी क़यादत में हमारी टीम जो है टेस्ट में नंबर 1 आई, वो सारा कुछ। अब सूरत हाल ये है कि आपकी तब्दीली की बातें जो है शुरू हो रही हैं कि टेस्ट कप्तान तब्दील करने की बातें हो रही हैं। क्या समझते हैं कौन आपके बाद ऐसा है जिसे टेस्ट कप्तान? मेरे ख्याल में जिसको बोर्ड समझता है कि वो पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बेहतर है, और जिस तरह इतने सारे लोग जो है मेरे ख्याल में मशवरे दे रहे हैं क्रिकेट बोर्ड को, जो कि मेरे से ज़्यादा अक्लमंद भी हैं, एक्सपीरियंस भी हैं, तो उनके मशवरे बिल्कुल सुनने चाहिए। और मैं अगर डिलीवर नहीं कर सका तो फिर मेरे मशवरे से क्या बनता है। मेरे ख्याल में वो जो इतने अक्लमंद लोग हैं उनके मशवरों को बिल्कुल सुनना चाहिए। सरफराज के हवाले से आप क्या कहेंगे? सुनने में आ रहा है कि ज़्यादातर जी, मैं किसी का भी नाम नहीं लूँगा जी, जिसको मर्जी बनाए। मिसबा, दुबई में आपने क्रिकेट खेली, उसके बाद पाकिस्तान जो है वो नंबर 1 आया, तो क्या पाकिस्तान को दोबारा नंबर 1 बनने के लिए दुबई की ही 3-4 सीरीज़ों की ज़रूरत है या कोई और आप समझेंगे? मेरे ख्याल में अगर आप हर जगह जीतना चाहते हैं तो फिर उसके लिए आपको उस तरीके से तैयारी भी करना पड़ेगी। आप ये नहीं कर सकते कि आप तैयारी किए बगैर कहीं भी जाके खेलें और वहाँ पे जीतने का ख्वाब देखें। ये सारी नेशंस के साथ हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया के साथ भी ये हो रहा है, इंडिया के साथ भी ये हो रहा है, इंग्लैंड के साथ भी ये हो रहा है। तो ओवरऑल मेरे ख्याल में इंटरनेशनल क्रिकेट में सिनेरियो यही है कि होम में सारी टीमें अच्छा खेल रही हैं, और जब अपनी कंडीशन से बाहर निकल रहे हैं तो सारे स्ट्रगल कर रहे हैं। तो ओवरऑल मेरे ख्याल में सबको इस पे काम करने की ज़रूरत है। हम क्यों सिर्फ पाकिस्तान को कहते हैं कि जी पाकिस्तान दुबई में जीतता है या पाकिस्तान फलां। पाकिस्तान इंग्लैंड में भी जीता है, पाकिस्तान न्यूजीलैंड में भी सीरीज़ जीता है, पाकिस्तान साउथ अफ्रीका में जाकर वनडे सीरीज़ जीता है। तो ये ज़रूरी नहीं है, सारी टीमें स्ट्रगल करती हैं, ठीक है, बाहर जाके हमें अच्छा करना चाहिए था, नहीं कर पाए। बट स्पेशली किसी चीज़ को एक टीम पे लाद देना कि जैसे हम तो अच्छे ही नहीं हैं बिल्कुल। आप नंबर 1 जहाँ पे भी हों, नंबर 1 जहाँ पे भी जीत के बनते हैं, इंडिया भी इंडिया में जीत के नंबर 1 बन रहा है, तो आई थिंक क्रेडिट देना चाहिए उसको। इस बार अजहर अली को हटाने की बात की जा रही है, आप क्या समझते हैं कि उनके बाद किसको आना चाहिए? देखिए, मैंने पहले ही कहा है जी, जिसको मर्जी ले आएँ, लेकिन जब तक हम जो हमारे प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश नहीं करेंगे, जब तक हम अपनी प्रोडक्ट को बेहतर करने की कोशिश नहीं करेंगे, जो भी कप्तान होगा उसको प्रॉब्लम्स आएंगी, चाहे वो मैं हूँ, अजहर अली हो या सरफराज हो, कोई भी हो। मसाइल भी बता दें, कौन कौन से मसाइल क्या? देखिए जी, मसाइल आपके सामने हैं। आपने अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट को बेहतर करना है, आपने अपने प्लेयर्स की जो ग्रूमिंग करनी है। अगर हमने ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका में अच्छा करना है तो हमें उनको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपीरियंस देना है वहाँ का, और कोशिश करनी है कि हर 2 साल में कम से कम या हर साल हम कुछ प्लेयर भेजें वहाँ पे जाके, चाहे वो एकेडमीज़ में खेलें या जिस तरीके से भी उनको उन कंडीशंस का एक्सपीरियंस दें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि वो जब भी पाकिस्तान टीम के साथ जाएं तो उनके लिए कोई नई कंडीशंस ना हो, वो पहले से यूज़ टू, उनको पता हो कितना बाउंस है, कितनी पेस है। जो बंदा यहाँ पे खेलता रहेगा और अचानक 6-7 साल के बाद एक टूर करेगा ऑस्ट्रेलिया का या साउथ अफ्रीका, उसके लिए मुश्किल होगी। पाकिस्तान की तरफ से हमेशा हर दौर में फास्ट बॉलर जो है उन्होंने वर्ल्ड फेम रहे हैं। वो क्या वजह है कि मौजूदा वक्त में पाकिस्तान की नई जो नर्सरी है उसमें कोई फास्ट बॉलर जो है हम तैयार नहीं कर पा रहे? देखिए, मेरे ख्याल में जो ओवरऑल आप देख रहे हैं कि प्रॉब्लम आ रहा है पाकिस्तान में हर चीज़ में, टैलेंट उस तरीके से आ रहा है, अगर तो वो हम ग्रूम नहीं कर पा रहे इंटरनेशनल क्रिकेट के मेयार के मुताबिक, जो मेरे ख्याल में सबसे बड़ी इस टाइम पे हमारे लिए एक प्रॉब्लम है, और उस पर हमें बहुत ज़्यादा जोर देना है और उस पर हमें बहुत ज़्यादा फोकस करना है। जो भी टैलेंट आता है अंडर 19 से, अंडर 16 से,
جو بیچ کا ایک مرحلہ ہے کہ جہاں پہ ڈومیسٹک کرکٹ آپ نے کھیلنی ہے یا آپ نے ون ڈے کرکٹ کھیلنی ہے اور فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلنی ہے، اور وہاں سے پھر ہم نے تیار ہونا ہے انٹرنیشنل کرکٹ کے، اس کو میرے خیال میں انٹرنیشنل کرکٹ کے قریب کرنا پڑے گا، سٹینڈرڈ کو اور زیادہ بہتر کرنا ہوگا، پچز کو اور بہتر کرنا ہوگا، یہ ایک طریقہ ہے میرے خیال میں۔ کوچز کے حوالے سے پاکستانی عوام جو ہے وہ بیٹنگ لائن سے جو ہے مطمئن نظر نہیں آتی، اور دوسرا ہمیشہ شکست کے بعد ریٹائرمنٹ کا اعلان کیوں کر دیا جاتا ہے؟ کیا اتنے دل برداشتہ ہو جاتے ہیں پلیئرز؟ نہیں، ایسی بات نہیں، اگر میری بات کر رہی ہیں تو میں تو 1 سال پہلے سے ریٹائر ہو گیا تھا، اس ٹائم یہ ساری قوم نے کہا نہیں ٹور کرنے، اب یہ ساری قوم کہہ رہی ہے کہ جی خود شرم کرنی چاہیے، چلے جانا چاہیے، تو مطلب ہے اس قسم کی چیزیں اگر آپ کریں گے کل کو کوئی بھی کپتان بننے کو تیار نہیں ہوگا۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر سیریز جیتیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر سیریز میں پرفارم کریں، کوشش کرتا ہے انسان، اس میں اچھا بھی ہوتا ہے اس میں برا بھی ہوتا ہے، لیکن 6 سال آپ اچھا کرتے رہتے ہیں اور 4 میچوں میں آپ سے اچھا نہیں ہوتا تو ہمارے ویوز چینج ہو جاتے ہیں۔ کنسسٹنسی چاہیے ہماری قوم کی سوچ میں بھی، تبھی ہماری ٹیم کی پرفارمنس میں کنسسٹنسی آئے گی۔ آپ کی سوچ کنسسٹنٹ نہیں ہے، ایک اننگ ایک میچ کے بعد آپ کی سوچ بدل جاتی ہے، تو پھر میرے خیال میں ٹیم کی پرفارمنس بھی ایسی ہی رہے گی۔ کوچنگ کے حوالے سے یہ ہے کہ ہمیشہ غیر ملکی کوچز جو ہیں وہ پاکستان میں آتے ہیں کوچنگ کے لیے، کیا پاکستان کے جو اپنے ایکسپیرینس پلیئرز ہیں اور کوچز ہیں، تو اگر ان کو اپوائنٹ کر دیا جائے تو اس سے پروگرس کی بہتری ممکن ہو سکتی ہے؟ نہیں، یہ تو بورڈ کی صوابدید ہے، جو وہ بہتر سمجھتے کرتے ہیں، نہ میں اس میں ہوں ایز اے پلیئر کہ اس پہ ڈسکس کروں۔ آئی تھنک ٹینک ہوتا ہے، وہ بیٹھ کے سوچتا ہے، اور اس میں آپ کے بڑے جو ایکسپیرینس فارمر کرکٹرز ہیں ان کا بھی مشورہ ہوتا ہے، تو آئی تھنک وہ سارے مل کے کرتے ہیں۔ مجھ سے جب پوچھا جائے گا وہاں پہ تو میں ضرور کہوں گا، لیکن میرے خیال میں یہ فورم نہیں ہے کہ جہاں میں کہوں گا کون سے کوچ ہونے چاہیے۔ پی ایس ایل کے بعد آپ کا فیوچر سر کیا ہے؟ ٹریننگ کی تھی آرمی نے تو چند میچز اچھے بھی کھیلے تھے، کیا اب دوبارہ ٹریننگ کی ضرورت ہے؟ وہ ٹریننگ بھول گئی ہے یا کیا ہے؟ دیکھیں، اسکل کا بالکل تعلق جو ہے، جو پرفارمنس کا تعلق آپ کا ٹریننگ سے ضرور ہے، لیکن میرے خیال میں ساتھ ساتھ آپ کا اسکل بہت امپورٹنٹ ہے، اور نو ڈاؤٹ ہمیں اپنے فٹنس لیول کو اوپر لے کے جانا ہے، چاہے وہ آرمی کیمپ ہو یا جو ہمارے اپنے ٹرینرز ہوں۔ ہمارے پاس اپنے بھی بہت اچھے ٹرینر ہیں، کام یہ پلیئرز نے خود کرنا ہے میرے خیال میں ان ٹرینرز کے ساتھ، اور اپنی فٹنس کو بہتر کرنا ہے۔ آپ کی فٹنس بہتر ہوگی تو آبویسلی آپ کی پرفارمنس بہتر ہوگی، لیکن ساتھ ساتھ آپ نے اپنے اسکل کو بھی امپروو کرنا ہے، انٹرنیشنل لیول کے مطابق کرنا ہے۔ پی سی بی کو یہ مشورہ دیں گے؟ پی سی بی کو آپ مطمئن ہیں کہ ٹیم کی جو سلیکشن ہو رہی ہے اب پلیئر کھلانے کے لیے اچھے ملے ہیں جو سیریز میں لے کے گئے تھے؟ دیکھیں جی، سلیکشن کمیٹی اپنی طرف سے کوشش کرتی ہے، یا ٹیم مینجمنٹ کے جو بیسٹ اویلیبل ٹیم ہے، جو آپ کو بیسٹ لڑکے لگتے ہیں آپ وہی لے کے جاتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ چاہے بیسٹ لڑکے بھی ہوں گے، کوئی پرفارم کرے گا کوئی نہیں کرے گا، یہ ضروری نہیں کہ جی آپ کے سارے لڑکے پرفارم کریں۔ تو یہاں پہ بڑا ایزی سا ایک ہمارے پاس انالیسز ہوتے ہیں بعد میں، جو نہیں کرتا جی اس کی تو جگہ نہیں بنتی تھی، اس کو کیوں لے کے گئے، تو یہ بعد میں کہنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن میرے خیال میں سلیکشن کمیٹی نے اپنی طرف سے جو بیسٹ ٹیم تھی وہ بنائی تھی۔ اچھا، احمد شہزاد کو بھی واپس لانے پر بات ہو رہی ہے، تو کیا وہ نہیں، میرے خیال میں یہ میرے حوالے سے سوال نہیں کر رہی، یہ تو سلیکشن کمیٹی یا کرکٹ بورڈ سے سوال کرنے چاہیے، پلیئرز کے سوال میرے سے کیوں کر رہے ہیں؟ جی آپ یہ بتائیے کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ پی ایس ایل کے بعد اب بھی کم کام آئے گا ٹیم میں؟ پی ایس ایل کے بعد میرا کیا فیوچر ہے، دیکھتے ہیں جی، پی ایس ایل تو ہونے میں۔ نہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ پی ایس ایل کے بعد ہماری ٹیم میں جو ہے امپروومنٹ آئے گی، ان میں کوئی تبدیلی آئے گی؟ دیکھیں، پی ایس ایل کے بعد تو یہ نہ سوچے کہ پی ایس ایل کھیلنے کے بعد کوئی ٹیم میں تبدیلی آ جائے گی۔ آئی تھنک اوور آل ہمیں جو ہے وہ سارا کچھ اپنے آپ کو بہتر کرنا پڑے گا۔ یہ تو ایک ٹورنامنٹ ہے، آبویسلی اس سے کچھ پلیئر سامنے آئیں گے، کچھ ان کو ایکسپوجر ملے گا، تھوڑا سا جو پیچھے جتنی بھی کرکٹ ہم کھیل کے آئے ہیں اور کچھ پریشر میں ہے ٹیم، اس سے ہم تھوڑا آف ہوں گے تو میرے خیال میں بہتری آئے گی مائنڈ سیٹ میں، بٹ ادروائز میرے خیال میں ہمیں ابھی کافی کام کرنا ہے۔ سعید بھائی، آپ پی ایس ایل کے لیے کہاں تک تیاری ہے آپ کی، تھوڑا آپ بھی بتا دیں اور کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، میری پوری تیاری ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جیسے لاسٹ T20 ڈومیسٹک ہوا اس میں میں نے اچھی پرفارمنس کی ہے، اور میری کوشش ہے کہ جو موجودہ کمنگ پی ایس ایل سیکنڈ ایڈیشن آ رہا ہے تو اس میں بھی میں ویسی پرفارمنس دوں جیسی میں نے اس میں دی۔ ٹھیک ہے، تو آپ کا بالنگ ایکشن بھی کافی بہتر ہو گیا ہے، سمجھتے ہیں کہ یہ ٹورنامنٹ آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی سلیکشن بھی؟ بالکل، دیکھیں جی، میں اپنی پریکٹس کر رہا ہوں، اپنی ورکنگ کر رہا ہوں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ
मेरा काम है मेहनत करना और मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ उसके ऊपर दोबारा कम बैक करूँ पाकिस्तान टीम के लिए, और मेरे लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म है PSL, और इंशाल्लाह ताला आपको एक डिफरेंट सही बहुत शुक्रिया, थैंक यू। थैंक यू।